बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बॉक्स है और इस बॉक्स में तमाम पर्चियां हैं सभी के नाम की। अब ना जाने किसका मुकद्दर जागेगा। एक पर्ची उठाओ, बीच में से उठाओ, यहाँ से पर्ची उठाओ, उठाओ, शाबाश। एक ये है माशाअल्लाह मोहम्मद। उत्तर देत नाही, कृपया थोड्या वेळानंतर पुन्हा प्रयत्न करा। आपने जो ये लकी ड्रॉ का सिलसिला शुरू किया है तो यकीनन इसके लिए भी आप काबिल मुबारकबाद हैं, और इस तरह के जो भी आप और काम कर रहे हैं और माशाल्लाह ऑडियंस खूब वाकिफ़ है। तो एहतिशाम निज़ामी कासिम बात कर रहा हूँ उर्दू न्यूज़ इंडिया चैनल से। माशाअल्लाह बहुत बहुत मुबारक हो आपको, लकी ड्रॉ में आपका नाम आया है। जी कहाँ से बात कर रहे हैं आप? माशाल्लाह। मेरी दुआ है, पहले भी मैं मुस्तकिल कारी साहब को अपना बच्चा समझ करके इनके लिए मुस्तकिल दुआ करता रहा, और अब तो बहुत खुशी हुई ये सब कुछ देख करके। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ नाज़रीन, मैं हूँ एहतिशाम निज़ामी कासमी। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल उर्दू न्यूज़ इंडिया, और आप हमें फ़ेसबुक पेज पर भी देख रहे हैं एहतिशाम निज़ामी कासमी पर। इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हो गई, अल्हम्दुलिल्लाह ये खुशी का मकाम आन पहुँचा है, और हमारे साथ उलमाए किराम मौजूद हैं। हमने 3 महीने पहले जिस कुरानदाज़ी का ऐलान किया था, जिस कारोबार को शुरू किया था, और उसी के तहत एक कुरानदाज़ी होनी थी, उसका ऐलान किया था। अल्हम्दुलिल्लाह आज 26 रमज़ान 2026 27वीं शब है, और ये कुरानदाज़ी अमल में लाई जा रही है। हमारे साथ कुछ ख़ास उलमाए किराम मौजूद हैं। दाएं जानिब तशरीफ़ रखते हैं हज़रत मौलाना मुफ्ती मुस्तजाबुर रहमान साहब, नाइब मोहतमीम जामिया दारुल उलूम सिद्दीकिया नल्हेड़ा, और बाएं जानिब तशरीफ़ रखते हैं हज़रत मौलाना मसरत अली साहब कासमी दामत बरकातुहुल आलिया, नाज़िम आला मदरसा मिसबाहुल उलूम रामपुर रुड़की ज़िला हरिद्वार, और हज़रत मौलाना आफ्ताब आलम साहब जो एक अंजुमन ज़ीनतुल इस्लाम के सदर हुआ करते हैं, और दीगर कुछ उलमा हज़रात हुफ़ाज़ यहाँ पर मौजूद है, और दीगर फैमिली के हज़रात और हमारी टीम के मेंबरान मौजूद है। सबसे पहले सभी के सामने कुरानदाज़ी करते हैं, उसके बाद फिर मौलाना मुफ्ती मुस्तजाबुर रहमान साहब से, मौलाना मसरत अली साहब से कुछ तासुरात भी लेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो आप सबकी मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। मुख्तसर वक्त में पहले मैं बता देता हूँ, हमारा ये टारगेट था, और हमने एक तिजारत शुरू की थी अब से 3 महीने पहले दिसंबर में। हमने हिजाब को लेकर एक बुरक़े की तिजारत शुरू की थी। हमने ओनली 1499 रुपये में एक बुरक़ा दिया लोगों को, बुरक़े के साथ एक रुपट्टा, और उसके साथ एक नकाब, और उसके साथ हाथों के ग्लव्स यानी दस्ताने, पैरों के मोज़े। ऑल इंडिया होम डिलीवरी बिल्कुल फ्री, कोई फ़राड नहीं, किसी से कुछ नहीं मांगा, कोई चंदा कुछ इस तरह की अपील नहीं की। अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक तिजारत शुरू की, और हमारी टीम के जो मेंबर हैं हुसैन अहमद साहब, एहतिशाम साहब, जिनसे आपने बराबर 3 महीने लगातार आप बात कर रहे हैं, इन्होंने ही आपका ऑर्डर बुक किया है, हमारी टीम के मेंबर हैं। इन्होंने मशवरा दिया कि हम एक तिजारत शुरू करेंगे, तिजारत के साथ साथ ये भी एक मौका दिया जाए कि हम बिल्कुल फ्री अपनी जानिब से कुछ लोगों को उम्रा कराएं। हमारा टारगेट था कि 1200 बुरकों का टारगेट, यानी 1200 पर्चियों का टारगेट था। अगर 1200 पर्चियाँ 3 महीने में हमारे इस लक्की ड्रॉ में, इस कुरानदाज़ी वाले बॉक्स में जमा हो गई, तो हम 3 लोगों के नाम की कुरानदाज़ी के ज़रिए पर्ची उठाएंगे, और 3 लोगों को बिल्कुल फ्री निज़ामी अबाया की जानिब से उम्रा कराएंगे। और दूसरा टारगेट था कि हम अगर 800 हुए तो हम 2 लोगों को बिल्कुल फ्री उम्रा कराएंगे। अगर 400 हुआ तो हम एक के नाम की पर्ची उठाएंगे कुरानदाज़ी के ज़रिए, और एक बंदे को इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल फ्री हम अपनी जानिब से उम्रा कराएंगे। आज ये घड़ी आन पहुंची है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का करम ये रहा कि हम एक टारगेट तक पहुंच गए, एक टारगेट तक हम पहुंचे हैं। और हमारा ये जो टारगेट है, जो हमारे नंबर हैं, ऑर्डर नंबर 489 वो लोग हैं जिन्होंने हमारे ऊपर एतमाद किया, और 1499 रुपये हमारे अकाउंट में डाले, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने उनके घर तक उनको मुकम्मल बुरका सेट, एक हिजाब पहुंचाया। सभी लोग इंतज़ार में है। आज हम कुरानदाज़ी करने वाले हैं इंशाअल्लाह ताला, और एक छोटे से बच्चे से हम पर्ची उठवाने वाले हैं, उसके बाद तासुरात पेश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आ जाओ हैदर, यहाँ ले आओ। ये एक बॉक्स है, और इस बॉक्स में तमाम पर्चियाँ हैं सभी के नाम की। अब ना जाने किसका मुकद्दर जागेगा और कौन
اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ تمام پرچیاں ہیں، آپ کیمرہ مین سے کہوں گا ان کو زوم کر کے دکھائیے گا، کوئی ایسا نہ کہہ دے کہ پہلے سے کوئی طے کر رکھا تھا کہ کوئی نشان وغیرہ کچھ نہیں ہے۔ یہ چھوٹا سا بچہ کچھ نہیں جانتا کہ کون سی پرچی اٹھانی ہے۔ اب کس کے نام کی پرچی اٹھے گی؟ آ جاؤ نیچے، آ جاؤ نیچے۔ بچہ چھوٹا ہے، زیادہ کچھ معلومات حاصل نہیں ہے۔ حیدر یہ لو جی، اللہم خلی وقت لی، لو اٹھاؤ جی، ایک پرچی اٹھاؤ، ایک پرچی اٹھا دو، ایک پرچی اٹھاؤ اپنے ہاتھ سے، اٹھاؤ یہاں سے، اٹھاؤ یہاں سے پرچی اٹھاؤ، بیچ میں سے اٹھاؤ، یہاں سے پرچی اٹھاؤ، شاباش۔ ایک پرچی، ایک یہاں رکھ دو، ایک پرچی یہاں رکھ، بس ایک پرچی، بس بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ دیکھیے جی ماشاءاللہ یہ پرچی اٹھ گئی ہے۔ یہ ہے ماشاءاللہ محمد سعود صاحب، ماشاءاللہ یہ محمد سعود صاحب ہیں۔ محمد سعود صاحب کی پرچی اٹھی ہے 8999 نمبر لگاؤ آپ، 8999 22 83 50، ٹھیک ہے؟ نمبر دیکھو، ٹھیک ہے، 8999 22 83 50، کال کرو آپ انہیں، لاؤ مجھے دو، کیا نا ناظرین یہ دیکھو براہ راست کال جا رہی ہے اور دیکھتے ہیں فون اٹھاتے نہیں۔ یہ خوش قسمت انسان ہے محمد سعود صاحب۔ आपण ज्या व्यक्तीस कॉल करीत आहात ती व्यक्ती उत्तर देत नाही, कृपया مہاراشٹر ہے کوئی؟ مہاراشٹر ہے نا؟ مہاراشٹر ہے۔ کال کرنے کی برابر کوشش کی جا رہی ہے، اگر وہ فون اٹھا لے، خوش قسمت انسان ہے ماشاءاللہ۔ چلو ایک بار اور کال کر لو، پھر آگے بات کریں گے، بعد میں ملا لیں گے فون۔ ناظرین یہ دیکھو برابر کال کی جا رہی ہے، فون نہیں اٹھا رہے ہیں، شاید سو گئے ہوں یا کہیں مصروف ہو، آج 27ویں شب ہے، کہیں دعا میں مصروف ہو۔ ہمارے لکی ڈرو میں ان کا نام آ چکا ہے الحمدللہ، محمد سعود صاحب۔ आपण ज्या व्यक्तीस कॉल करीत आहात ती व्यक्ती उत्तर देत नाही, कृपया थोड्या वेळानंतर पुन्हा प्रयत्न करा। आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रही है مہاراشٹر ہے کوئی، چلیے یہ غالباً مہاراشٹر سے ہے، اور ان سے بات ہوگی تو پوری تفصیلات سامنے آ جائے گی۔ محمد سعود صاحب ان کا نام ہے۔ اب آگے کی کارروائی شروع کرتے ہیں، انشاءاللہ ان کا فون واپس آئے گا، کال واپس آئے گی تو ہم پھر دوبارہ سے ویڈیو میں آپ کو دکھائیں گے۔ کیمرہ مین سے کہوں گا کہ ادھر آ جائیے گا، ہمارے ساتھ مولانا مفتی مستجاب الرحمن صاحب ہیں۔ مفتی صاحب ہم نے جو آپ کے سامنے ساری تفصیلات پیش کی ہے اور ہم نے کاروبار شروع کیا ہے، ماشاءاللہ آپ اردو نیوز انڈیا کو دیکھتے ہیں، اس کے کام سے بھی آپ واقف ہیں، تو کچھ تاثرات آپ پیش کر سکتے ہیں؟ ماشاءاللہ جس طرح کا یہ پروگرام ہے، اور بالخصوص حیا کے تعلق سے، کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ امت کی تمام مائیں و بہنیں حیادار ہوں، پاک دامن ہوں، اور اس سلسلے میں آپ نے عبایا کے عنوان سے جو تجارت شروع کی ہے، نظامی عبایا، اولاً تو اس کے لیے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کے کاروبار میں خوب برکت اور ترقی عطا فرمائے، اور دوسرا یہ کہ اس عنوان کے تحت آپ نے جو یہ لکی ڈرا کا سلسلہ شروع کیا ہے، تو یقیناً اس کے لیے بھی آپ قابل مبارکباد ہیں، اور ماشاءاللہ بہت خوش نصیب ہیں وہ حضرات کہ جو نظامی عبایا کے ساتھ جڑ کر کے اس کی شاپنگ کے ذریعے سے اس لکی ڈرا میں شامل ہو رہے ہیں، اور علی الخصوص
भाई जवाद साहब, भाई सऊद साहब, भाई सऊद साहब, माशाल्लाह उनका नाम यहाँ पर आज निकला है। एक बहुत मासूम सा बच्चा है, उसने पर्ची उठाई और माशाल्लाह उनका नाम आया, तो ये मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। अल्लाह ताला आपके इस काम में खूब खैर व बरकत अता फ़रमाए, और इस तरह के जो भी आप और काम कर रहे हैं, और माशाल्लाह ऑडियंस खूब वाकिफ़ है, तो अल्लाह पाक आपके तमाम कामों में दिन दोगनी रात चौगनी तरक्यात अता फ़रमाएँ। और इन्हीं चंद बातों के साथ अच्छा, उर्दू न्यूज़ इंडिया के ताल्लुक से जैसे मीडिया में हम आगे बढ़ रहे हैं और मुसलमानों का बहुत कम रुझान है मीडिया में, और हम आगे बढ़ रहे हैं, ख़ास तौर से उर्दू को प्रमोट कर रहे हैं, सब कुछ उर्दू में रहता है, और दारुल देवबंद, मज़ाहिरुल सहारनपुर, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, जमीयतुल माहिन, इन तमाम के ऐलानात, इनके पैगाम हम लोगों तक पहुँचाते हैं, तो इस ताल्लुक से भी कोई तासुरात आपके, कोई तज्ज़िया पेश कर सकते हैं आप? इस सिलसिले में सिर्फ इतना अर्ज़ करना चाहूँगा, एक बड़े ज़माने से ये खला महसूस किया जा रहा था कि उर्दू ज़बान में न्यूज़ की वो खिदमात अंजाम नहीं दी जा रही हैं जो कि दी जा सकती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उस खला को आपके ज़रिए से अल्लाह पाक ने पूरा कराया, और माशाल्लाह आज आपकी आवाज़ न सिर्फ़ ये कि मुल्क के कोने कोने में, बल्कि मुल्क से बाहर वो हजरात कि जो उर्दू जानने वाले हैं, उर्दू दान तबका है, और वो ये चाहता है कि हमको अपने मुल्क की न्यूज़, वहाँ के हालात हमें उर्दू ज़बान में मिलें, मैसर आएँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने ये पहल की, और आपकी ये आवाज़ मुल्क नहीं बल्कि सात समंदर पार तक पहुँच रही है, और बड़े शौक़ से, बड़ी मोहब्बत के साथ लोग आपको देखते और सुनते हैं, और आपकी न्यूज़ पर एतमाद भी करते, यानी कि आप ऐसी न्यूज़ पेश करते हैं जो बहुत ट्रांसपेरेंट होती है, और अल्हम्दुलिल्लाह छान फटक करके आप उसको लोगों के सामने लेकर के आते हैं। तो जैसा कि सफ़र होता है, हमारा इधर उधर आना जाना रहता है, तो जब हम कहते हैं हम उत्तराखंड से आए हैं, तो तारुफ़ के साथ में आपका भी ज़िक्र खैर आता है, और लोग पूछते हैं एहतिशाम निज़ामी साहब को जानते हैं, तो हम कहते हैं हम जानते हैं, हमारे रफ़ीक हैं। तो माशाल्लाह ये कबूलियत है आपके इस प्रोग्राम की कि अल्लाह पाक ने कबूल किया है, लोग दूर दूर तक आपको जानते, पहचानते और सराहते हैं। माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। फ़ोन उठ गया उनका? जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से हैं आप? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं एहतिशाम निज़ामी कासिम बात कर रहा हूँ उर्दू न्यूज़ इंडिया चैनल से। माशाल्लाह बहुत बहुत मुबारक हो आपको सऊद साहब, लकी ड्रॉ में आपका नाम आया है। जी जी कहाँ से बात कर रहे हैं आप? माशाल्लाह, मैं गोवा से बात कर रहा हूँ। गोवा से बात कर रहे हैं? जी अच्छा, माशाल्लाह आप काबिल मुबारकबाद हैं, और इंशाल्लाह आपका तमाम आपके अखराजात उम्रे के और आपका टिकट वगैरह, होटल बुकिंग सब कुछ हमारी जानिब से रहेगी इंशाल्लाह ताला। आप तैयारी कीजिए। पासपोर्ट है आपके पास? जी, पासपोर्ट ने अप्लाई करना है। अच्छा, पासपोर्ट तैयार कीजिए, इंशाल्लाह आपका नाम लकी ड्रॉ में आ गया है, और अभी फेसबुक पेज पे लाइव चल रहा है, और यूट्यूब पर भी वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। जी आप खुश हैं इससे? बेशक बेशक, क्यों नहीं। क्या काम करते हैं आप? बहुत खुशी हुई। कारपेंटर का काम करता हूँ। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बहुत मुबारकबाद आपको। ठीक है, आपसे दुआओं की दरख्वास्त है, और हमारे जो टीम के मेंबर है एहतिशाम साहब, इनसे बात होगी आपकी, और पूरा अखराजात हम उठाएंगे आपके इंशाल्लाह। ठीक है? जी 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 जरूर। ठीक है, जज़ाकल्लाह, दुआओं की दरख्वास्त। सलाम। चैनल कौन सा है आपका यूट्यूब में? ये उर्दू न्यूज़ इंडिया। जी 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 आपने कैसे ऑर्डर किया था? मैंने मेरे मतलब इसी चैनल से ऑर्डर किया था, पर मेरे दिमाग से निकल गया बोल के। अच्छा अच्छा, उर्दू न्यूज़ इंडिया। ओके ओके, ठीक है सर, ठीक है, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह, ये देखिए जी कारपेंटर साहब है माशाल्लाह। नाज़रीन देखिए, हमने बराह रास्त आपसे इनको मिलवाया है, और तमाम बातें स्पीकर ऑन करके की है, और अच्छे तासुरात हैं माशाल्लाह। कारोबारी आदमी है, कारपेंटर है, अल्लाह ताला इनके उम्रे को कबूल फ़रमाए, और इनकी इस मोहब्बत को भी कबूल फ़रमाए माशाल्लाह। ये गोवा से बात कर रहे थे। हमारे साथ मौलाना मसरत अली साहब हैं, एक मदरसे के हमारा मादर इल्मी है, उसके नाज़िम आला हैं, हमारे भी उस्ताद हुआ करते हैं माशाल्लाह। मौलाना मसरत अली साहब, आप तशरीफ़ लाए हैं माशाल्लाह, आपकी खूब करम नवाज़ी, हमारे ऊपर बड़ी मोहब्बत रखते हैं आप हमारे से।
تو آج آپ اس پروگرام میں شرکت کر رہے ہیں. اردو نیوز انڈیا کے تعلق سے، اس چینل کے تعلق سے لوگوں تک ہم خبریں پہنچا رہے ہیں. اور دوسری بات، ہم نے ایک تجارت شروع کی تھی کہ ہم ہر گھر تک، ہر بہن بیٹی تک ہم کو حجاب پہنچانا ہے، کیونکہ اس وقت حجاب کی بڑی تیزی کے ساتھ مخالفت ہو رہی ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم نے لکی ڈرو کا معاملہ بھی شروع کیا ہے، اور ماشاءاللہ آپ کے سامنے دیکھا ہے کہ ایک صاحب کا نام آیا ہے اور ان کو ہم بالکل فری عمرہ کرائیں گے. ماشاءاللہ بہت اچھا قدم ہے، بہت اچھا قدم ہے. اور میری دعا ہے، پہلے بھی میں مستقل قاری صاحب کو اپنا بچہ سمجھ کر کے ان کے لیے مستقل دعا کرتا رہا، اور اب تو بہت خوشی ہوئی یہ سب کچھ دیکھ کر کے کہ یہ کام جو کیا ہے بہت اچھا قدم ہے. ہماری ماؤں بہنوں کو، بیٹیوں کو حجاب بھی ملے گا، اور ایک تجارت کا کام بھی شروع ہوا ہے. تو اور بھی سبھی حضرات سے میری یہ درخواست ہے، یہ اپیل ہے کہ اس تجارت سے جڑنے کی سبھی حضرات کوشش کرے. بہت خوشی ہوئی کہ بھائی سعود کا اس کے اندر نام آیا، اور ایک ننھے سے بچے نے پرچی اٹھائی. الحمدللہ دل سے دعا نکلی کہ اللہ تعالیٰ اس کاروبار میں بھی ترقی دے، اور اردو نیوز میں جو ہمارے قاری احتشام صاحب نظامی ہیں، اللہ ان کی عمر میں برکت دے اور انہیں بھی خوب ترقیات سے نوازیں. بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ. پیچھے لے جاؤ اس کو. ناظرین، یہ تمام باتیں آپ نے سنی ہیں. مفتی مستجاب الرحمن صاحب نے مولانا مسرت علی صاحب نے خوب دعاؤں سے نوازا ہے اور اچھے تاثرات پیش کیے ہیں. آپ تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے ہمارے اس چینل سے جڑے، اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر کرے. اور آج ہم ان علماء کرام کی موجودگی میں دوسرے لکی ڈرو کا، دوسرے قرآن اندازی کا اعلان کرنے جا رہے ہیں. آج 27ویں شب ہے. آج کا ہم نے اعلان کیا تھا اب سے 3 مہینے پہلے. انشاءاللہ ہم دوسری قرآن اندازی کا اور دوسرے لکی ڈرو کا اعلان کرنے جا رہے ہیں. اس میں آپ کو 1499 روپئے میں ایک مکمل برقع سیٹ، اس کے ساتھ ایک روپٹہ، ایک نقاب، ہاتھوں کے دستانے، پیروں کے موزے، آل انڈیا ہوم ڈیلیوری بالکل فری. آپ گھر بیٹھے کہیں بھی منگوا سکتے ہیں. اور جو بھی ہمارے اس نظامی عبایا کو، اس برقعے کو خریدے گا، اس کے نام کی ایسے ہی پرچی بنا کر ایمانداری کے ساتھ ایک باکس میں ڈالیں گے، اور پھر انشاءاللہ تعالی اس باکس کو ہم آنے والے 10 محرم کو اس کی قرآن اندازی کریں گے انشاءاللہ. اور وہ قرآن اندازی انشاءاللہ تعالی دن میں ہوگی. یہ 27ویں شب میں قرآن اندازی ہو رہی ہے، 26 رمضان 27ویں شب میں، اور انشاءاللہ 10 محرم کو ہم قرآن اندازی کرنے والے ہیں. آپ سبھی دیکھنے والوں سے گزارش ہے ہمارے ساتھ جڑیں، اس سے خوب فائدہ اٹھائے. اپنے گھر کی خواتین کے لیے، ماؤں بہنوں کے لیے آپ برقع حجاب خرید سکتے ہیں، اور ہماری اس تجارت کا حصہ بنے. ہم کوئی آپ سے ایسے اپیل نہیں کر رہے، کچھ مانگ نہیں رہے، ہم ایک تجارت کر رہے ہیں، اور تجارت کے ساتھ ساتھ ایک آفر بھی نکالا ہوا ہے تاکہ لوگوں میں اچھا ایک جوش اور جذبہ پیدا ہو. اللہ تعالی ہمارے اس کاروبار کی نظر بد سے حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ خوب ترقیات سے نوازے. آپ تمام حضرات کا یہاں آنا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آپ سب کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ. آپ سب لوگ اس ویڈیو کو شیئر کریں. آج 27ویں شب ہے، تو ہمارے کچھ مہمان ابھی بعد میں تشریف لا رہے ہیں، کیونکہ کئی جگہ دعائیہ پروگرام تھا، اور جگہ جگہ مسجدوں میں قرآن شریف کی تکمیل ہو رہی ہے. ماشاءاللہ پھر بھی بہت لوگ تشریف لائے، بہت لوگوں نے محبتوں سے نوازا، اور بڑی نظریں تھی لوگوں کی آج کے اس پروگرام پہ کہ کب یہ قرآن اندازی کا پروگرام شروع ہوگا. اور لوگوں میں بہت خوشی تھی، بہت زیادہ جذبہ تھا. انشاءاللہ ہم ایسے ہی آگے اور بڑھتے رہیں گے. آپ حضرات کی دعاؤں کی سخت ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر دوسرے لکی ڈرو میں، دوسرے قرآن اندازی کے پروگرام میں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمائے. ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے. پوری امت کی حفاظت فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.